मुल्क भर में सर्दी की लहर जारी। आजाद कश्मीर के बालाई इलाकों में हर तरफ बर्फ ही बर्फ। वादी नीलम और लीपा में हसीन मनाजिर। गिलगित बल्तिस्तान में मौसम सरमा की पहली बर्फबारी। दर्जा हरारत -10 डिग्री तक गिर गया। इस्लामाबाद, पंजाब और सिंध में मौसम सर्द और खुश रहेगा। शाम में फंसे 318 पाकिस्तानी शहरी खुसूसी तैयारी के जरिए इस्लामाबाद पहुंच गए। वफाकी वजीर एहसन इकबाल ने एयरपोर्ट पर इस्तकबाल किया। वजीर आजम शहबाज शरीफ फंसे पाकिस्तानियों के लिए फिक्रमंद थे। इनखला के लिए शहबाज शरीफ ने लबनान के वजीर आजम से राब्ता किया। एहसन इकबाल की गुफ्तगू। वजीर आजम का लबनानी हम मनसब से इजहार तशक्कुर। जेसन गिलस्पी का पाकिस्तान क्रिकेट से नाता खत्म। पीसीबी से नाराज रेड बॉल हेड कोच ने इस्तीफा दे दिया। जेसन गिलस्पी रेड बॉल के साथ व्हाइट बॉल की कोचिंग भी संभालना चाहते थे। बोर्ड से इजाफी रकम का मुतालबा भी किया। जेसन गिलस्पी के मुस्ताफी होने की मजीद तफसीलात सामने आ गईं। आकिब जावेद व्हाइट बॉल के साथ रेड बॉल के भी हेड कोच मुकर्रर। शाहीनों के लिए सीरीज बचाने का चैलेंज। पाकिस्तान और जनूबी अफ्रीका के दरमियान दूसरा T20 आज होगा। 3 मैचेस की सीरीज में मेजबान टीम को 1-0 की बढ़तरी हासिल। हुकूमत पीटीआई मुज़ाकरात का ऊंट किस करवट बैठेगा। सरकार गैर मशरूत और पीटीआई अपनी शराइत पर बज़िद। सिविल नाफरमानी की तलवार के साथ मुज़ाकरात नहीं हो सकते। पुराना तरीक़ाकार तर्क कर दें। नून लीग ने वाज़ेह कर दिया। इरफान सिद्दीकी ने सेनेट में खिताब करते हुए कहा, बातचीत करनी है तो पहले तलवार न्याम में रखें। पीटीआई ये भी वजाहत करे, क्या चोरों से हाथ मिलाने के लिए तैयार है। हमने कभी दरवाजे बंद नहीं किए, आज भी खुले दिल से बात करना चाहते हैं। उमर अयूब सिविल नाफरमानी पर डट गए। ऐसी तहरीक पुरअमन होती है, तोड़फोड़ नहीं कर रहे। सबके साथ मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। जो भी हमसे बात करना चाहे वो बाइख्तियार हो। जब तक सियासी मुज़ाकरात आगे नहीं बढ़ेंगे, मुल्क तरक्की नहीं कर सकता। ऑपोजिशन लीडर का गिरफ्तार रहनुमाओं की रिहाई का मुतालबा। और गजा में जंगबंदी मुआहदा और शाम में हुकूमत की तश्कील। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा एंटनी ब्लिंकन मुतहरिक। उर्दन के शाह अब्दुल्ला और तुर्क सदर से अलग अलग मुलाकात। मुमकिना जंगबंदी मुआहदे और खित्ते की सूरत हाल पर तबादला ख्याल। मुल्क भर में सर्दी की लहर जारी। आजाद कश्मीर के बालाई इलाकों में हर तरफ बर्फ ही बर्फ। वादी नीलम और लीपा में हसीन मनाजिर। गिलगित बल्तिस्तान में मौसम सरमा की पहली बर्फबारी। दर्जा हरारत -10 डिग्री तक गिर गया। इस्लामाबाद, पंजाब और सिंध में मौसम सर्द और खुश रहेगा। शाम में फंसे 318 पाकिस्तानी शहरी खुसूसी तैयारी के जरिए इस्लामाबाद पहुंच गए। वफाकी वजीर एहसन इकबाल ने एयरपोर्ट पर इस्तकबाल किया। वजीर आजम शहबाज शरीफ फंसे पाकिस्तानियों के लिए फिक्रमंद थे। इनखला के लिए शहबाज शरीफ ने लबनान के वजीर आजम से राब्ता किया। एहसन इकबाल की गुफ्तगू। वजीर आजम का लबनानी हम मनसब से इजहार तशक्कुर। जेसन गिलस्पी का पाकिस्तान क्रिकेट से नाता खत्म। पीसीबी से नाराज रेड बॉल हेड कोच ने इस्तीफा दे दिया। जेसन गिलस्पी रेड बॉल के साथ व्हाइट बॉल की कोचिंग भी संभालना चाहते थे। बोर्ड से इजाफी रकम का मुतालबा भी किया। जेसन गिलस्पी के मुस्ताफी होने की मजीद तफसीलात सामने आ गईं। आकिब जावेद व्हाइट बॉल के साथ रेड बॉल के भी हेड कोच मुकर्रर। शाहीनों के लिए सीरीज बचाने का चैलेंज। पाकिस्तान और जनूबी अफ्रीका के दरमियान दूसरा T20 आज होगा। 3 मैचेस की सीरीज में मेजबान टीम को 1-0 की बढ़तरी हासिल। हुकूमत पीटीआई मुज़ाकरात का ऊंट किस करवट बैठेगा। सरकार गैर मशरूत और पीटीआई अपनी शराइत पर बज़िद। सिविल नाफरमानी की तलवार के साथ मुज़ाकरात नहीं हो सकते। पुराना तरीक़ाकार तर्क कर दें। नून लीग ने वाज़ेह कर दिया। इरफान सिद्दीकी ने सेनेट में खिताब करते हुए कहा, बातचीत करनी है तो पहले तलवार न्याम में रखें। पीटीआई ये भी वजाहत करे, क्या चोरों से हाथ मिलाने के लिए तैयार है। हमने कभी दरवाजे बंद नहीं किए, आज भी खुले दिल से बात करना चाहते हैं। उमर अयूब सिविल नाफरमानी पर डट गए। ऐसी तहरीक पुरअमन होती है, तोड़फोड़ नहीं कर रहे। सबके साथ मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। जो भी हमसे बात करना चाहे वो बाइख्तियार हो। जब तक सियासी मुज़ाकरात आगे नहीं बढ़ेंगे, मुल्क तरक्की नहीं कर सकता। ऑपोजिशन लीडर का गिरफ्तार रहनुमाओं की रिहाई का मुतालबा।
اور غزہ میں جنگ بندی معاہدہ اور شام میں حکومت کی تشکیل، امریکی وزیر خارجہ اینٹنی بلنکن متحرک، اردن کے شاہ عبداللہ اور ترک صدر سے الگ الگ ملاقات، ممکنہ جنگ بندی معاہدے اور خطے کی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ ملک بھر میں سردی کی لہر جاری، آزاد کشمیر کے بالائی علاقوں میں ہر طرف برف ہی برف، وادی نیلم اور لیپا میں حسین مناظر، گلگت بلتستان میں موسم سرما کی پہلی برف باری، درجہ حرارت -10 ڈگری تک گر گیا، اسلام آباد، پنجاب اور سندھ میں موسم سرد اور خشک رہے گا۔ شام میں پھنسے 318 پاکستانی شہری خصوصی طیارے کے ذریعے اسلام آباد پہنچ گئے، وفاقی وزیر احسن اقبال نے ایئرپورٹ پر استقبال کیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف پھنسے پاکستانیوں کے لیے فکر مند تھے، انخلاء کے لیے شہباز شریف نے لبنان کے وزیر اعظم سے رابطہ کیا، احسن اقبال کی گفتگو، وزیر اعظم کا لبنانی ہم منصب سے اظہار تشکر۔ جیسن گلسپی کا پاکستان کرکٹ سے ناطہ ختم، پی سی بی سے ناراض ریڈ بال ہیڈ کوچ نے استعفیٰ دے دیا۔ جیسن گلسپی ریڈ بال کے ساتھ وائٹ بال کی کوچنگ بھی سنبھالنا چاہتے تھے، بورڈ سے اضافی رقم کا مطالبہ بھی کیا۔ جیسن گلسپی کے مستعفی ہونے کی مزید تفصیلات سامنے آ گئیں، عاقب جاوید وائٹ بال کے ساتھ ریڈ بال کے بھی ہیڈ کوچ مقرر۔ شاہینوں کے لیے سیریز بچانے کا چیلنج، پاکستان اور جنوبی افریقہ کے درمیان دوسرا ٹی20 آج ہوگا، 3 میچز کی سیریز میں میزبان ٹیم کو 1-0 کی برتری حاصل۔ حکومت پی ٹی آئی مذاکرات کا اونٹ کس کروٹ بیٹھے گا، سرکار غیر مشروط اور پی ٹی آئی اپنی شرائط پر بضد، سول نافرمانی کی تلوار کے ساتھ مذاکرات نہیں ہو سکتے، پرانا طریقہ کار ترک کر دیں، نون لیگ نے واضح کر دیا۔ عرفان صدیقی نے سینٹ میں خطاب کرتے ہوئے کہا، بات چیت کرنی ہے تو پہلے تلوار نیام میں رکھیں، پی ٹی آئی یہ بھی وضاحت کرے کیا چوروں سے ہاتھ ملانے کے لیے تیار ہے، ہم نے کبھی دروازے بند نہیں کیے، آج بھی کھلے دل سے بات کرنا چاہتے ہیں۔ عمر ایوب سول نافرمانی پر ڈٹ گئے، ایسی تحریک پرامن ہوتی ہے، توڑ پھوڑ نہیں کر رہے، سب کے ساتھ مذاکرات کے لیے تیار ہیں، جو بھی ہم سے بات کرنا چاہے وہ با اختیار ہو، جب تک سیاسی مذاکرات آگے نہیں بڑھیں گے ملک ترقی نہیں کر سکتا، اپوزیشن لیڈر کا گرفتار رہنماؤں کی رہائی کا مطالبہ۔ اور غزہ میں جنگ بندی معاہدہ اور شام میں حکومت کی تشکیل، امریکی وزیر خارجہ اینٹنی بلنکن متحرک، اردن کے شاہ عبداللہ اور ترک صدر سے الگ الگ ملاقات، ممکنہ جنگ بندی معاہدے اور خطے کی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ ملک بھر میں سردی کی لہر جاری، آزاد کشمیر کے بالائی علاقوں میں ہر طرف برف ہی برف، وادی نیلم اور لیپا میں حسین مناظر، گلگت بلتستان میں موسم سرما کی پہلی برف باری، درجہ حرارت -10 ڈگری تک گر گیا، اسلام آباد، پنجاب اور سندھ میں موسم سرد اور خشک رہے گا۔ شام میں پھنسے 318 پاکستانی شہری خصوصی طیارے کے ذریعے اسلام آباد پہنچ گئے، وفاقی وزیر احسن اقبال نے ایئرپورٹ پر استقبال کیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف پھنسے پاکستانیوں کے لیے فکر مند تھے، انخلاء کے لیے شہباز شریف نے لبنان کے وزیر اعظم سے رابطہ کیا، احسن اقبال کی گفتگو، وزیر اعظم کا لبنانی ہم منصب سے اظہار تشکر۔ حکومت پی ٹی آئی مذاکرات کا اونٹ کس کروٹ بیٹھے گا، سرکار غیر مشروط اور پی ٹی آئی اپنی شرائط پر بضد، سول نافرمانی کی تلوار کے ساتھ مذاکرات نہیں ہو سکتے، پرانا طریقہ کار ترک کر دیں، نون لیگ نے واضح کر دیا۔ عرفان صدیقی نے سینٹ میں خطاب کرتے ہوئے کہا، بات چیت کرنی ہے تو پہلے تلوار نیام میں رکھیں، پی ٹی آئی یہ بھی وضاحت کرے کیا چوروں سے ہاتھ ملانے کے لیے تیار ہے، ہم نے کبھی دروازے بند نہیں کیے، آج بھی کھلے دل سے بات کرنا چاہتے ہیں۔ عمر ایوب سول نافرمانی پر ڈٹ گئے، ایسی تحریک پرامن ہوتی ہے، توڑ پھوڑ نہیں کر رہے، سب کے ساتھ مذاکرات کے لیے تیار ہیں، جو بھی ہم سے بات کرنا چاہے وہ با اختیار ہو، جب تک سیاسی مذاکرات آگے نہیں بڑھیں گے ملک ترقی نہیں کر سکتا، اپوزیشن لیڈر کا گرفتار رہنماؤں کی رہائی کا مطالبہ۔